वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा, मरकज और रियासतों के इश्तिराक से ही मुल्क की तरक्की मुमकिन। इमदाद बाहमी पर मबनी वफाकियत के जज्बे को ज़िले सतह तक वुसअत देने की अपील। मरकजी वज़ीर फाइनेंस ने कहा, पेट्रोल की कीमतों में इजाफा बैनुल अक़वामी मौजू। मसले की यकसुई के लिए मरकज और रियासती हुकूमतों के दरमियान बातचीत पर निर्मला सीतारमण का जोर। नायब सदर जमहूरिया हिंद का अरकान पार्लियामेंट को मकतूब, मादरी जबान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जिद्दोजहद की अपील। ग्रेजुएट हल्के के MLC इंतखाबात के लिए मुहिम उरूज पर, अहम सियासी जमातों के उम्मीदवारों के हक में पार्टी कायदीन की मुहिम। और जापान की स्टार प्लेयर ओसाका ने ऑस्ट्रेलियन ओपन वुमेन्स सिंगल्स का खिताब किया अपने नाम। मुसलसल सेट्स के जरिए अमेरिकी खिलाड़ी के खिलाफ कामयाबी। नाज़रीन आदाब, उर्दू खबरनामा में आप तमाम का खैर मक़दम है। मैं हूं मोहम्मद एजाजुद्दीन। खबरों के सुर्खियों के बाद बढ़ते हैं तफसील की जानिब। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि मुल्क की तरक्की मरकजी और रियासती हुकूमतों की कारकर्दगी पर मुनहसर है। उन्होंने नीति आयोग की गवर्निंग काउंसिल मीटिंग के दौरान मुख्तलिफ रियासतों के चीफ मिनिस्टरों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए खिताब किया। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि इमदाद बाहमी पर मबनी वफाकियत को और ज़्यादा बामाने बनाना चाहिए। वज़ीर आज़म ने न सिर्फ रियासतों के माबैन बल्कि अज़ला के दरमियान भी इस सिलसिले में मसाबक़त पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि कोविड के दौरान मरकज़ और रियासती हुकूमतों ने जिस तरह से काम किया है, इसकी वजह से कामयाबी हासिल हुई और आलमी सतह पर हमें तस्लीम किया गया है। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुल्क की आज़ादी को तकरीबन 75 साल मुकम्मल हो गए हैं। ऐसे में नीति आयोग गवर्निंग काउंसिल का इजलास इस तनाजुर में अहमियत का हामिल है। नरेंद्र मोदी ने बताया कि गुज़िश्ता 4 साल के दौरान मुफ्त बैंक अकाउंट्स खोले गए, वैक्सीनेशन के अमल में भी इजाफा हुआ, तिब्बी सहूलियात भी बढ़ी हैं, पसमानदा अफराद के लिए मुफ्त बरक़ी सरबराही और मुफ्त गैस कनेक्शन को यकीनी बनाया गया है। इन सहूलियात की वजह से गरीब खानदानों की जिंदगियों में बड़ी तब्दीली आई है। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को न सिर्फ राज्यों के बीच डिस्ट्रिक्ट तक ले जाना है, ताकि विकास की स्पर्धा निरंतर चलती रहे, विकास ये प्राइम एजेंडा बना रहे, देश को नई ऊंचाई पर ले जाने की स्पर्धा कैसे बढ़े, ये मंथन करने के लिए पहले भी कई बार हमने चर्चा की है। आज भी स्वाभाविक है कि इस समिट में उस पर बल दिया जाएगा। आत्मनिर्भर भारत अभियान एक ऐसे भारत का निर्माण का मार्ग है जो न केवल अपनी आवश्यकताओं के लिए बल्कि विश्व के लिए भी उत्पादन करे और ये उत्पादन विश्व श्रेष्ठता की कसौटी पर भी खरा उतरे। और इसलिए मैं हमेशा कहता हूं, जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट। मरकजी वज़ीर फाइनेंस निर्मला सीतारमण ने कहा है कि ईंधन की कीमतों में इजाफा बैनुल अक़वामी मसला है। उन्होंने पेट्रोल की कीमत में इजाफे को तकलीफदेह करार दिया। चेन्नई सिटीजन फोरम के ज़ेर एहतमाम बजट के बाद मुनक़दा मुबाहिसे में उन्होंने हिस्सा लिया। इस मौके पर उन्होंने कीमतों में कमी के लिए मरकज़ और रियासतों को उन्होंने बातचीत का मशवरा दिया। उन्होंने ख्याल जाहिर किया कि पेट्रोल की कीमत को GST के तहत लाना भी इस मसले का एक हल है। उन्होंने ये भी कहा कि पेट्रोल की पैदावार करने वाले ममालिक की जानिब मुस्तक़बिल में पैदावार में कमी के इम्कानात है। इसका असर भी कीमतों पर पड़ने का इम्कान है। So I know I'm treading on an area where whatever I may say to bring the reality into picture will only sound like I'm obfuscating. I'm avoiding the answer. I'm shifting the blame. You will be free to say what you want. But that is why I'm saying this is a vexatious issue. No minister can ever convince anybody, because Indians being Indians, and I'm one of them, will वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी इस महीने की 22 तारीख को आसाम और मग़रिबी बंगाल का दौरा करने वाले हैं। इस मौके पर वो तरक्याती कामों के आगाज़ के साथ साथ बाज़ प्रोजेक्ट्स कौम के नाम मानवन करेंगे। वज़ीर आज़म आसाम में नौ तामीरशुदा तेल और गैस प्रोजेक्ट्स का इफ्तिताह करेंगे और बंगाल के दौरे के दौरान रेलवे प्रोजेक्ट को कौम के नाम मानवन करेंगे।
دوسری جانب ریاست مغربی بنگال کے لیے مرکزی فورس کی 12 کمپنیوں کو روانہ کر دیا گیا ہے، جہاں عنقریب انتخابات ہونے والے ہیں۔ تاحال 125 کمپنیاں بنگال پہنچ گئی ہیں۔ گریجویٹ حلقے کے MLC انتخابات کے لیے مہم زوروں پر ہے۔ متحدہ کھمم، نلگنڈا اور ورنگل اضلاع میں انتخابات میں حصہ لینے والے امیدواروں کے حق میں پارٹیوں کی جانب سے مہم چلائی جا رہی ہے۔ TRS کی جانب سے انتخابات میں حصہ لے رہی ہے پی راجیشور ریڈی کی تائید میں کھمم میں ریلی نکالی گئی۔ بعد ازاں منعقدہ جلسے میں ریاستی وزیر پی اجے کمار، رکن پارلیمنٹ ناما ناگیشور راؤ اور دیگر قائدین نے شرکت کی۔ دوسری جانب متحدہ اضلاع حیدرآباد، رنگا ریڈی، محبوب نگر اضلاع میں آج گریجویٹ حلقے کے MLC انتخابات کے لیے بڑے پیمانے پر نامزدگیاں داخل کی گئیں۔ عہدیداروں کے مطابق آج 14 امیدواروں نے پرچے نامزدگی داخل کی ہے۔ ان حلقوں سے مقابلہ کرنے والے امیدواروں کی تعداد 67 تک پہنچ گئی ہے۔ یہاں سے BJP امیدوار رام چندر راؤ کی تائید میں سابق وزیر DK ارونا نے انتخابی مہم میں حصہ لیا۔ نائب صدر جمہوریہ M وینکیا نائیڈو نے کہا کہ جنیاتی امراض سے متعلق CDFC ادارے کی جانب سے کی جا رہی تحقیقات خدمات کافی سودمند ہیں۔ انہوں نے آج اپل میں واقع حکومت ہند کے ادارے سینٹر فار DNA فنگر پرنٹنگ اینڈ ڈائگنوسٹکس کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے CDFD میں نئے قائم شدہ پیڈیاٹرک ریئر جینیٹک ڈس آرڈرز لیبارٹری کا بھی افتتاح کیا۔ اس موقع پر ریاستی وزیر داخلہ محمد محمود علی کے علاوہ CDFD کا عملہ بھی موجود تھا۔ نائب صدر جمہوریہ نے اپنے خطاب میں کہا کہ دنیا بھر میں جرائم کی شرح میں اضافہ ہوا ہے۔ انہوں نے اس بات پر مسرت کا اظہار کیا کہ جرائم پیشہ افراد کو پکڑنے میں CDFD، NIA، CBI جیسی ایجنسیوں کو مناسب شواہد فراہم کرتے ہوئے مناسب فیصلوں میں تعاون کر رہی ہے۔ وینکیا نائیڈو نے کہا کہ ملک میں نوجوانوں کے لیے وسیع تر مواقع ہیں اور وہ اس سے مستفید ہوتے ہوئے ملک کی ترقی میں حصہ لیں۔ CDFD and all the other scientists and representatives who have come from Delhi, from the Department of Biotechnology. What is the aim of research? Technology, of any technology or any research. Ultimate aim is to make people's life more comfortable. People's life. ریاستی وزیر عمارت و شہرے وی پرشانت ریڈی اور ان کے ساتھ موجود ٹیم نے آگرہ میں واقع تاج محل اور اس کے اطراف و اکناف کے علاقوں کا دورہ کیا۔ وہاں کے عہدیداروں نے ریاستی وزیر کو تاج محل اور آگرہ کے قلعے کی تعمیر سے متعلق تفصیلات سے واقف کروایا۔ بعد ازاں ریاستی وزیر نے دھولپور کا دورہ کرتے ہوئے وہاں کے پتھروں کا معائنہ کیا۔ انہوں نے عہدیداروں کے ساتھ پتھروں کے معیار کا شخصی طور پر مشاہدہ کیا۔ نائب صدر جمہوریہ ہند M وینکیا نائیڈو نے ارکان پارلیمنٹ کو مکتوب روانہ کرتے ہوئے مادری زبان کی حفاظت پر زور دیا ہے۔ انہوں نے اس مہینے کی 21 تاریخ کو یوم مادری زبان کے پیش نظر مادری زبان کی عظمت کا اظہار کرتے ہوئے اس کے تحفظ کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ نائب صدر جمہوریہ ہند نے اپل میں کہا کہ مادری زبان سے محبت کریں گے، اپنی تہذیب اور روایت کا تحفظ کریں گے۔ M وینکیا نائیڈو نے مشورہ دیا کہ دیگر زبانوں کو بہت زیادہ اہمیت دیتے ہوئے مادری زبان کو نظر انداز نہیں کیا جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ علاقائی زبانوں کا تحفظ ہم تمام کی ذمہ داری ہے۔ مرکزی حکومت کی جانب سے ریاستوں کے لیے GST معاوضہ جاری کر دیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ تلنگانہ کے لیے 1940 کروڑ 95 لاکھ روپے کیے، جبکہ آندھرا پردیش کو 2222 کروڑ 71 لاکھ روپے جاری کیے گئے ہیں۔ مرکز کی جانب سے تاحال GST معاوضے کے طور پر ریاستوں کے لیے 1 لاکھ کروڑ روپے تک جاری کیے گئے ہیں۔ مرکز نے کہا ہے کہ ریاستوں کے 91% خسارے کو پورا کیا گیا ہے۔ کمشنر پولیس انجنی کمار نے آج ویسٹ زون حبیب نگر پولیس اسٹیشن کے حدود میں جاب میلے کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ جاریہ سال ویسٹ زون کے علاقے میں پہلی مرتبہ اس طرح کے میلے کا انعقاد عمل میں لایا گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ محکمہ پولیس کی جانب سے انجام دی جا رہی اس طرح کی خدمات کی ملک بھر میں مثال نہیں ملتی۔ گزشتہ 3 سال کے دوران 15,000 افراد کو اس طرح کے جاب میلوں کے ذریعے روزگار فراہم کیا گیا ہے۔ ورنگل رورل ضلع کے نرسمپیٹ ایڈیشنل کمشنر پولیس ونیندر نے عوام سے اپیل کی کہ وہ کووڈ ویکسین سے متعلق غیر ضروری خدشات کا شکار نہ ہوں۔ دوردرشن سے بات کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ وہ خود اس مہینے کی 6 تاریخ کو کورونا کی ویکسین لے چکے ہیں اور انہیں کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوئے۔ ان کے ساتھ دیگر ملازمین نے بھی ویکسین لی ہے اور کسی کو بھی خرابی صحت کا مسئلہ درپیش نہیں ہوا۔ انہوں نے پہلا ٹیکہ لینے والوں کو دوسرا ٹیکہ لازمی لینے کا مشورہ دیا۔ نرسمپیٹ بلدیہ کے سینیٹری انسپکٹر ناگاراجو نے بھی یہی بات بتائی۔ انہوں نے کہا کہ ویکسین لینے کے بعد انہیں صحت سے متعلق کوئی بھی پریشانی نہیں ہوئی۔
भारत और चीन की सरहद पर तनाव में कमी और फौज के इनखला के सिलसिले में दोनों ममालिक के दरमियान कमांडर सतह की 10वीं दौर की बातचीत हुई। ये बात आर्मी के ओहदेदारों ने बताई। हिंदुस्तान की जानिब से लेह में 14वीं कॉर्प्स कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल PGK मेनन और चीन की जानिब से जनूबी शिंगयांग मिलिट्री डिस्ट्रिक्ट कमांडर मेजर जनरल लियो लिंग ने शिरकत की। इस इजलास में फौज के इनखला पर तबादला ख्याल किया जा रहा है। ऑस्ट्रेलियन ओपन वुमेन सिंगल्स का खिताब जापान की नाओमी ओसाका ने अपने नाम कर लिया। मेलबोर्न में खेले गए फाइनल में उन्होंने अमेरिका के जेनिफर मुर्डी को मुसलसल सीटों में 6-4, 6-3 से शिकस्त देकर साल के पहले ग्रैंड स्लैम ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट का वुमेन सिंगल्स टाइटल जीत लिया है। ये ओसाका का चौथा ग्रैंड स्लैम टाइटल है। उन्होंने दूसरी मरतबा ऑस्ट्रेलियाई ओपन टाइटल अपने नाम किया। नाज़रीन, खबरों के इख्तिताम से खबर पेश सुर्खियां और मुझे दीजिए इजाज़त। शब बखैर। अब आप दूरदर्शन यादगिरी की खबरें सोशल मीडिया पर भी देख सकते हैं। यूट्यूब पर DD न्यूज़ तेलंगाना, ट्विटर पर DD न्यूज़ तेलंगाना @DD यादगिरी न्यूज़ और फेसबुक पर DD न्यूज़ तेलंगाना का मुशाहिदा किया जा सकता है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा, मरकज और रियासतों के इश्तिराक से ही मुल्क की तरक्की मुमकिन। इमदाद बाहमी पर मबनी वफाकियत के जज्बे को ज़िले सतह तक वुसअत देने की अपील। मरकजी वज़ीर फाइनेंस ने कहा, पेट्रोल की कीमतों में इजाफा बैनुल अक़वामी मौजू। मसले की एकसुई के लिए मरकज और रियासती हुकूमतों के दरमियान बातचीत पर निर्मला सीतारमण का जोर। नायब सदर जमहूरिया हिंद का अरकान पार्लियामेंट को मकतूब, मादरी जबान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जिद्दोजहद की अपील। ग्रेजुएट हल्के के MLC इंतखाबात के लिए मुहिम उरूज पर, अहम सियासी जमातों के उम्मीदवारों के हक में पार्टी कायदीन की मुहिम। और जापान की स्टार प्लेयर ओसाका ने ऑस्ट्रेलियन ओपन वुमेन सिंगल्स का खिताब किया अपने नाम। मुसलसल सेट्स के जरिए अमेरिकी खिलाड़ी के खिलाफ कामयाबी।